अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जामत रशीद के असाज़ा इकराम, इस तरह हर साल चार माही की छुट्टियों में जामत रशीद का जो ये प्रोग्राम है कि जामत रशीद के जितने भी फुजला इकराम हैं उनसे मुलाकात के लिए जामत रशीद के असाज़ा इकराम की तश्कील होती है। मुल्क के कोने कोने में असाज़ा इकराम के वफूद आते हैं, तो इस साल भी चार माही की छुट्टियों में जामत रशीद का असाज़ा इकराम मुल्क के मुख्तलिफ इलाक़ों में सफ़र कर रहे हैं। तो आज यहाँ रावलपिंडी इस्लामाबाद में हमारे असाज़ा इकराम तशरीफ़ लाए हैं। उस्ताद जी मौलाना आलम साहब साहब हैं, इसी तरह मौलाना अब्दुल्ला खावर साहब हैं, मौलाना नफीसुल हक साकिब साहब हैं। तो सबसे पहले जामत रशीद के जितने भी फजला इकराम हैं उनकी तरफ से मैं अपने असाज़ा इकराम का शुक्रिया अदा करता हूँ, और इसी तरह जामत रशीद का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने ये अपॉर्चुनिटी हमें फ्राहम किया कि हम अपने असाज़ा इकराम से उनसे यहाँ मुलाकात कर सकते हैं। सबसे पहले कमेंट्स लेंगे मौलाना आलम साहब साहब से कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, तो अपने फजला इकराम से उनका जो ये रابطہ है तो इसमें उन्होंने इंतज़ामी हवाले से अपने फजला इकराम को कैसे पाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप समझदार का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हजरात ने माते रेडमी की आवाज़ पर लबैक कहा और यहाँ और अपने साथ से उसी मोहब्बत का इजहार किया जो जज्बा और मोहब्बत अपने मादर इलमी से होना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह हम जहाँ भी गए तो इस आवाज़ पर फजला ने लबैक कहा, और जहाँ भी हमारा प्रोग्राम हुआ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत भरपूर हुआ, और जहाँ जहाँ हम गए तो हमारी ऐसी तरतीब होती है कि साथी जो है ना अपना तारुफ करवाते हैं, अपनी कारगुजारी सुनाते हैं। इसी तरीके से इदारे की तरफ से असाज़ाए कराम की तरफ से अगर कोई पैगाम होता है तो वो भी फजलाए कराम को अपने पास उसको पहुँचा दिया जाता है, और इसके बाद जो अगर कोई ज़रूरत है आपस में उनको कोई तआवुन की कि उनके इलाके में क्या काम करना चाहिए, इस वक्त किस चीज़ की ज़रूरत है, तो हम उनको यही नसीहत करते हैं कि आप मिल बैठ के वो काम मनसूबा तय करें, उसमें जो साथी जितना कर सकता है वो करें। इदारे की सपोर्ट किस हद तक उसको चाहिए, क्या इदारे से वो सपोर्ट चाहता है, इंशाल्लाह वो हम फराहम करेंगे। लेकिन जाहिर बात है कि मैदान में करने का काम अगर है तो वो आपकी ज़िम्मेदारी है, और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है उस्ताद साहब बार बार फरमाते हैं कि हमारे फुजला जो है वो खुद जो है ना ऑन करें, सामने आए अपने इलाकों में खुद वो काम करें। हम असल में असाज़ा का वक्त आया है, अभी जो भी बातचीत होगी या जो भी कुछ तय होगा कि इस इलाके में यहाँ काम करना चाहिए, चाहे वो इलाके के लिए हो, उम्मत मुस्लिमा के लिए हो, दीन के लिए हो, या कोई भी फ़ायदा होगा, तो ज़ाहिर बात है कि वो काम यही है जो हमारे फ़ारिग़ुत तहसीर उलमाए किराम हैं, जो हमारे फजला हैं वो ये काम करेंगे, और लोगों से इन्हीं का रबता होगा, इन्हीं की तरक्की होगी, और इनके वसाइल हर चीज़ में इंशाल्लाह इजाफा होगा। तो मेरी ये दरख्वास्त है कि इस जिस तरीके से आप हज़रात लबैक कह रहे हैं, जो साथी नहीं भी हाजिर हो सके आइंदा के लिए इसका अहतमाम किया करें और इस मजलिस में पहुँचने की कोशिश करें। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत खुश हुई आप हज़रात के मिलने से। इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं उस्ताद जी मौलाना अब्दुल्ला खावर साहब, तो उनसे हम कमेंट्स लेंगे कि जामत रशीद का जो ये सिस्टम है कि अपने फजला इकराम से मुलाकात का, तो इस सिस्टम का थोड़ा सा वो ढांचा बता दें कि किस तरह उन्होंने ये सिस्टम, किस बेस पर उन्होंने ये कायम किया हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप तमाम हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया। इस सिस्टम को अगर देखा जाए तो इसकी सारी बुनियाद जो है ना वो डेटा पर मबनी है।
یعنی ہمارے پاس بنیادی طور پر تمام فضلاء کرام کا جب ڈیٹا ہے اور وہ ڈیٹا کی بنیاد پر ہی سب کے رابطہ نمبر، فون نمبر، پتہ، اور وہ کون ساتھی کس سال کا فاضل ہے، اس کا علاقہ کون سا ہے، تو یہ ایک بہت بنیادی چیز ہے، اس کی بنیاد پر پھر یہ سارا نظم قائم کیا گیا ہے۔ تو مزید یہ کہ اس نظم میں ہم نے چار کام ہم خاص طور پر کر دیے۔ سب سے پہلا کام تو یہی ہے ڈیٹا اپنے پاس رکھنا، دوسرا ہے کہ اس کو اپڈیٹ کرنا، تیسرا کام ہمارا یہ کہ رابطہ کرنا۔ رابطے میں ہم تین مرحلے ہیں، یومیہ، ماہانہ اور سالانہ۔ یومیہ بنیاد پر رابطے میں رکھنے کے لیے، یعنی فضلاء اکرام کو جامعہ سے مربوط رکھنے کے لیے واٹس ایپ گروپس ہم نے بنائے، جس میں جامعہ کی طرف سے پیغامات، حضرت استاد صاحب کی مجلس کے بیانات اور بھی جو بھی اہم چیزیں اور ایکٹیویٹیز جامعہ میں ہوتی ہیں وہ ہم واٹس ایپ گروپ کے ذریعے شیئر کرتے ہیں، اور ہمارا فاضل چاہے وہ پاکستان میں یا پاکستان سے باہر، ان تک جامعہ کا پیغام پہنچتا ہے اور انہیں یاد دلاتا ہے کہ آپ اپنے مادر علمی سے مربوط ہیں۔ ماہانہ بنیادوں پر یہ ہوتا ہے کہ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے، جیسے کہ ابھی بھی ہم اسی سلسلے میں نکلے ہیں، کہ فضلاء اکرام اپنے اپنے علاقوں میں آپس میں مل بیٹھیں اور علاقے کے معاشرتی مسائل، دینی مسائل اور جو بھی مسائل ہیں ان کو خود ایڈریس کریں، ان کا حل بھی نکالیں اور اس کی رپورٹ ہمیں بھیجیں کہ یہ ان مسائل کا ہم نے یہ حل کیا ہے، اور اس کی کارگزاری ہمارے سامنے آتی ہے۔ جی، اور اسی طرح ہمارے اساتذہ اکرام میں مولانا نفیس الحق ثاقب صاحب بھی ہمارے ساتھ یہاں تشریف فرما ہے، تو ان سے ہم کمنٹس لیں گے۔ تو مولانا صاحب، بس کمنٹس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ ہمارے شیڈیول میں یہ ملاقات نہیں تھی، ہم راولہ کوٹ سے صبح 5 بجے روانہ ہوئے اور اس وقت نریش بھائی خان جا رہے تھے، اس لیے کہ آج شام کو وہاں فضلاء اکرام سے ملاقات ہے، لیکن ان حضرات نے ہمیں گن پوائنٹ پر یا راستے پہ روکا، اور یہ ایک بڑی اچھی ملاقات رہی۔ بہت فائدہ یہ ہوا کہ ساتھی آپس میں بھی مل بیٹھے اور ہمیں بھی ایک بوسٹر ملا اس سے الحمدللہ۔ تو ابتدا میں نے تو کوشش کی کہ ہم یہاں نہ رکیں، ہم آگے جلدی جائیں، لیکن اب خوشی ہو رہی ہے کہ ہم یہاں رکے، الحمدللہ اپنے فضلاء اکرام سے ملاقات ہو گئی۔ اگرچہ آگے کا شیڈیول ٹف تھا، لیکن یہ بڑی فروٹفل رہی ملاقات الحمدللہ، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ جیسے پہلے آپ لوگ پہلے آپس میں ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون باہمی بھی کرتے ہیں، تو اس سلسلے کو اب مزید بڑھائیں گے۔ ہمارا یہاں رکنا یہ انشاءاللہ عزیز آپ کے کام میں مزید ترقی کا باعث بنے گا انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ جتنے بھی اساتذہ اکرام تشریف لائے ہیں اپنے فضلاء اکرام سے ملاقات کے لیے۔ میں جتنے بھی جامعہ ترشید کے فضلاء اکرام ہیں سب کی طرف سے اپنے تمام اساتذہ اکرام جو ملک کے کونے کونے میں اس وقت اپنے فضلاء سے ملاقات کر رہے ہیں، سب کا شکریہ ادا کر رہا ہوں تمام فضلاء کی طرف سے، اور اسی طرح خاص کر کے اپنے ادارے جامعہ ترشید کا، حضرت استاد صاحب کا، پوری مینجمنٹ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس وعدے کے ساتھ کہ جامعہ ترشید کا جو فضلاء کرم اجتماع ہوگا اس پر، یہ دراصل میں جو ملاقات تھی اس کی ایک دعوت بھی تھی، تو اس پر ان شاء اللہ تعالیٰ ہم بھی حاضر ہوں گے۔ جی بالکل، مولانا لقمان صاحب نے یہ بات جو کہی یہ شاید ہم نہیں کہہ سکے، تو ان شاء اللہ اس کا ایک مقصد یہ بھی ہے جو ہمارا ہے کہ جو اجتماع ہو اس میں سب ساتھی شریک ہوں، اور جو پیغام ملتا ہے وہ بہت اہم ہوتا ہے اور اس کے بہت سارے فوائد ہوتے ہیں، تو اجتماع کی تاریخ کا ان شاء اللہ قریب اعلان کر دیا جائے گا، آپ ذرا ضرور اس میں شرکت فرمائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔